अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हो, आपका अपना मेज़बान हसन जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो मेरे अजीज़ हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आखिरकार सैफर केस अपने अंजाम तक पहुंच ही गया, इसकी बिल्कुल हवा निकाल दी गई है। पीटीआई को लेवल फील्ड सहूलियत देने का हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया। अतर मिल्ला का दबंग हुक्मनामा, जिन्होंने ये कहा कि कोई अदारा भी किसी पार्टी को प्रेशराइज करने का हक नहीं रखता। हाँ, तो उन्हें इलेक्शन कमीशन को भी यही हुक्मनामा जारी किया है कि आप लेवल फील्ड तमाम पार्टियों को मुहैया करें, किसी के साथ कोई ज्यादती न की जाए। मेरे अजीजों, हमेशा जुमे का दिन इस शरीफ खानदान पर बड़ा भारी पड़ता है और आज भी जुमे का दिन ही है। अब ये देखिए, ये जो डील करके, ये जो प्लान करके अमेरिका के साथ कंस्पिरेसी करके ये नवाज शरीफ पाकिस्तान पहुंचा है, आखिर इसका रिजल्ट भी अंजाम तक ज़रूर पहुंचेगा। इसको इसके किए की ज़रूर सज़ा मिलेगी। जिस तरह हमारी माँ बहनों पर ये तशद्दुद कर रहे हैं, जिस तरह इन्होंने उस्मान डार की वालदा के साथ ज़्यादती की, उसके कपड़े फाड़े, उसके गिरेबान तक ये पहुँचे, पुलिस को ना कोई शर्म आई ना हया। लेकिन अब इनके चेहरे से नकाब उतर चुका है। इंशाअल्लाह वही होगा जो इंसाफ पर मबनी होगा। अतर मिल्ला साहब को मैं दोनों हाथों से सलूट मारता हूँ, जिन्होंने ये हुक्मनामा जारी किया है कि सारी पार्टियों को लेवल फील्ड मुहैया की जाए। और अब इलेक्शन कमीशन, ये राजा सुल्तान जो कि एक बड़ा ही गलीज किस्म का इंसान है और कितने उसने कानून तोड़े हैं, इस पर आर्टिकल 6 लागू होना चाहिए और इसको टिकटी को चढ़ाकर फांसी दे देनी चाहिए ताकि आइंदा कोई भी इलेक्शन कमिश्नर ऐसी जरूरत करने की हिम्मत न करे। लॉ एंड ऑर्डर तो इनके पास से नहीं गुजरा हुआ। इसके पीछे कौन है? हमारी इस्टेब्लिशमेंट और यही शरीफ खानदान मेरे अजीज़ और मेहमान। ये सब कुछ आपके सामने हो रहा है। आज जनाब अतर मिल्ला की कोर्ट ने हमारे नायब सदर पीटीआई महमूद कुरैशी और इमरान खान को साइफर केस में साफ बरी कर दिया गया है। साइफर केस है क्या मेरे अजीज़ों? एक थ्रेटनिंग लेटर जो अब अमेरिका के एक डोनाल्ड लू ने इशू किया, जो कि फॉरेन अफेयर का इंचार्ज है, और वहाँ के हमारे हाई कमीशन असद साहब को उसने हुक्मनामा जारी किया कि कल तक आपने इमरान खान की हुकूमत को लाजमी गिराना है। ये कहाँ का इंसाफ है मेरे अजीज़ों में? कौन है ये अमेरिका? ये हमारे अंदरूनी मामला में कैसे इंटरफेयर कर सकता है? बाजवा, इसने रात को 12 बजे 6 जजेस को प्रेशराइज करके वहाँ फिर वो गिरफ्तारी वाली वो वैन भी वहाँ मंगवाई गई। ऐसा माहौल बनाया गया कि, और उसको चूँकि हुक्मनामा था और इसने इसको बजा लाना था, और वही हुआ जो अमेरिका चाहता था। हमारी चलती फूलती हुकूमत इमरान खान को रात के 12 बजे गिरा दिया गया, अपने एतमाद लाया गया। आपने खूब अच्छी तरह देखा हो किस तरह इन्होंने वहाँ एमएनए खरीदे। सिंध में जाकर सिंध हाउस में 25-25 करोड़ रुपये देकर उनको ख़रीदा और अदम एतमाद लाकर इमरान खान की हुकूमत गिरा दी गई। अब आएगा मज़ा, अब खाली मैदान पड़ा है। मैं अतर मिल्ला साहब को दोनों हाथों से सलूट भी मारता हूँ। सारी पाकिस्तानी कौम वो कहूँगा कि आप इनकी फेवर में ज़रूर रैली निकालें। चीफ जस्टिस ऑफ पेशावर ने एक और नया हुक्मनामा जारी किया है और कहा है कि मैं जिस सीट पर बैठा हूँ इंशाअल्लाह इसका इंसाफ करूँगा, चाहे मुझे जितना भी प्रेशराइज किया जाए, जो मुझे धमकियाँ दी जाए, लेकिन मैं कसम खा कलमा पढ़कर यही कहूँगा कि मैं हक और सच का इंसाफ करूँगा, आइन के मुताबिक ही इंसाफ करूँगा। तो मेरे अजीज़ों, आस्ता आस्ता हमारे जजेस को भी होश आना शुरू हो गया है। अतर मिल्ला हुआ, ये पेशावर के जज जनाब सरदार खान साहब हैं, ये बहुत अच्छे फैसले देने शुरू करते हैं और इन चोर डाकुओं लुटेरों की नींदें उन्होंने हराम कर दी। इंशाअल्लाह जीत हक और सच की हुआ करती है। अब आर्मी चीफ बार बार यही बयान देते हैं कि मैं दुश्मन को ये करूँगा, मैं दुश्मन को वो। कौन से दुश्मन जिसने मारे हैं आज तक, सवाए अपनी ही कौम, अपनी औरतों पर ये तशद्दुद करवा रहा है। इसका अंजाम भी बहुत बुरा होगा। चीफ साहब जनाब आसम मीर साहब, अब भी वक्त है, आप इन हथकंडों से बाज आ जाइए और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक आप अपनी कुर्सी का इस्तेमाल कीजिए। आपने जो हल्फ उठाया हुआ ना हमारी पाकिस्तानी कौम और हमारे मुल्क की हिफाजत का, आप उस पर अमल दरामद कीजिए। छोड़िए इन डॉलरों का चक्कर। आपके पास बहुत सारे डॉलर जमा हो चुके हैं, मिलियन के साथ से। अभी आप न जाने कितने मिलियन डॉलर आप अमेरिका से लेके आएंगे। दिखाओ इनको 2 उंगलियां, उनको कहो कि पैसा वी नॉट गोइंग टू गिव यू नथिंग। पैसे ले लो और इनको उंगलियां दिखाओ। इनका इलाज भी है। जिस तरह इमरान खान ने
ان کو ایبسولوٹلی ناٹ کہا تھا. آپ بھی اس کو فالو کیجئے، انشاءاللہ آپ بھی پاکستان کے ایک ہیرو بن سکتے ہیں. تھوڑی سی ہمت کی ضرورت ہے، ورنہ یہ امریکہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. یہ تھی اصل حقیقت میرے پاکستانی. شاید ہمارے چیف آف آرمی صاحب عاصم منیر صاحب اب راہ راست پر آ ہی جائیں. پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ اتنی زیادتی ہو رہی کہ یہاں تک کہ اس کے جو کاغذات نامزدگی تھے ان کو جمع کرانے سے بھی روکا جا رہا تھا، بلکہ ان کو گرفتار کیا جا رہا تھا، ان سے تشدد بھی کیا جا رہا تھا. یہ کہا کہ جمہوریت ہے میرے عزیز و مرحمت، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. اور اب یہ جو جن لوگوں کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے، ان سے جو کاغذات نامزد کے انہوں نے چھینے ہیں، ان کو چاہیے کہ ہائی کورٹ میں اس کے خلاف درخواست دے، ورنہ ایسے شور مچانے یا میڈیا پر آ کر ویڈیو بنانے سے کوئی فائدہ نہیں ہو. قانونی سٹیپ لیں اور اطہر من اللہ کی اسپیشلی کورٹ میں آپ اپنی درخواست دائر کریں، اور انشاءاللہ آپ کو حق اور اس کا جو رزلٹ ہے وہ صحیح ملے گا. اطہر من اللہ صاحب ایک دبنگ جسٹس ہیں، نہ جانے اس کو کتنا پریشرائز کیا ہوگا جب عمران خان کی حکومت گرائی گئی تھی، لیکن وہی اطہر من اللہ ہیں جو اب انصاف کے تحت اپنے جتنے بھی اس کے پاس کیسز آ رہے ہیں ان کے جناب وہ حکم نامے جاری کر رہا ہے. اور جلد انشاءاللہ عمران خان بھی باہر آئے گا، خود الیکشن لڑے گا. پھر ان کو پتہ چلے گا یہ نون لیگی، یہ مولانا ڈیزل، یہ عزت داری وغیرہ ان کی اس نے ہوا نکال دی ہے اور ان کی رات دن کی نیند حرام کر دی ہے. یعنی جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ آج جناب اعتزاز احسن صاحب نے اپنی میڈیا کانفرنس میں بھی یہی کہا کہ سائفر لیٹر جو ایک فراڈ تھا، ایک دھمکی تھی، ایک ملک دوسرے ملک کو دھمکی دے رہا ہے کہ آپ اپنے وزیر اعظم کی آج رات کو حکومت گرا دیں، اور انہوں نے حکم نامہ جاری کیا. اور اس کے پیچھے کون تھا؟ یہی ہمارا جنرل باجوہ، جس نے یہ سارا ڈرامہ کیا اور رات کو 12 بجے عدالتیں کھلوائیں اور عمران خان کی حکومت کو گرا دیا گیا. لیکن اب ایسا نہیں ہونے والا میرے پاکستانیوں. اب تمام کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے، کل فیئر الیکشن ہوں گے، اور انشاءاللہ جیت عمران خان کی ہوگی. سویپ کرے گا انشاءاللہ، دیکھنا. یہ تو ان کے جو ہے نا تجزیہ کار جو کہہ رہے ہیں جناب 70% 80%، میں کہتا ہوں کہ وہ 100% سویپ کرے گا. نون لیگ، یہ زرداری اور یہ مولانا ڈیزل وغیرہ کو ایک سیٹ بھی ملنے والی نہیں ہے. اور انشاءاللہ وہی ہوگا جو انصاف اور حق کی جنگ میں ہوا کرتا ہے. ہمارے نبی اکرم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا تھا، جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں انہوں نے حق اور سچ پر مبنی جنگیں لڑی ہیں، اور ہمیشہ جیت انہی کی ہوئی ہے. تو میں پاکستان کے پی ٹی آئی کے تمام جیلوں کو یہی کہوں گا کہ آپ نے قانون کے دائرے میں رہ کر احتجاج کرنا ہے، اور بڑھ چڑھ کر آپ نے اس الیکشن میں حصہ لینا ہے. انشاءاللہ جیت ہم سب کی ہوگی، عمران خان کی ہوگی. اسی کے ساتھ میں آپ کی دعاؤں سب سے جا چاہوں گا. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. تھینک یو. یہ بوڑھی لاچار بے بس ماں بلوچستان سے اپنے لاپتہ بیٹے کی فریاد لے کر اسلام آباد آئی تھی. میرا ایک سوال اقبال کے تمام ان شاہینوں سے ہے جنہوں نے یہ منظر دیکھا جس وقت یہ جانور نما انسان اس بے بس ماں کا گلا دبا رہا تھا، تو کیا ان کا خون نہیں کھولا؟